बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सुबह के वक्त 41 मरतबा जो बंदा भी ये वजीफ़ा पढ़ेगा, अगले दिन ऐसा मौजज़ा होगा कि आप अपनी आंखों पर यकीन नहीं करेंगे। ये वजीफ़ा ऐसा वजीफ़ा है, ये ऐसी तस्बीह का अमल है जिसको करने के बाद अल्लाह ताला बरकतों के खैरों के दरवाज़े खोल देगा और हर तरफ से कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। लेकिन आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, जो शख्स इस वजीफ़े को सुबह फजर की नमाज के बाद 41 मरतबा करेगा, अल्लाह ताला उसकी तमाम बीमारियां परेशानियां ख़त्म कर देगा। सालों साल से पुराना काम भी एक दिन में हो जाएगा, क्योंकि आज का जो अमल जो वजीफ़ा है ये नहायत ही मुजरब है। आज तक लाखों लोग इस अमल से फ़ायदा हासिल कर चुके हैं। हमने भी बहुत सारे बहन भाइयों को ये अमल बताया है और उनकी ज़िंदगियों के अंदर आसानियाँ पैदा हुई हैं। इस वजीफ़े की बरकत से जिनका रोज़गार नहीं था, अल्लाह ने अपना फजलो करम फरमाया, उनका रोज़गार लग गया, उनको अच्छा रोज़गार मिल गया। इस अमल की बरकत से घरों के अंदर से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाते हैं। इसकी बरकत से कारोबार के अंदर तरक्कियाँ होती हुई देखी हैं। ये ऐसा वजीफ़ा, ये ऐसा अमल है जो शख्स जिस हाजत के लिए करेगा, जिस मकसद के लिए करेगा, जितनी भी बड़ी हाजत हो, जितना भी बड़ा मकसद हो, जो बंदा सही नीयत के साथ करेगा, नमाज की पाबंदी के साथ करेगा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो अपने मकसद में कामयाब होगा। ये अमल नामुमकिन को मुमकिन कर देता है। इसकी बरकत से ज़िंदगी की हर खुशी मिलती है, हर आसाइश मिलती है, हर आसानी मिलती है और इंसान अपनी ज़िंदगी के ऊपर रश्क करता है। वो जिस काम में भी हाथ डालता है, कामयाबी उसका मुकद्दर हो जाती है। वालिदैन अगर ये अमल करें और अपनी औलाद के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करे। तालिब इल्म अगर इस अमल को करेगा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इल्म के मैदान के अंदर कामयाबी के झंडे गाड़ेगा। कारोबारी शख्स करेगा तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ दौलत की ऐसी फरावानी होगी कि हैरान रह जाएंगे। बेरोज़गार अफराद करेंगे तो रोज़गार का इंशाअल्लाह अज़ीज़ इंतज़ाम हो जाएगा। मुसाफिर बेयारो मददगार करेगा तो अल्लाह पाक उसके लिए आसानी पैदा फरमाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस अमल को करता है, जो शख्स सुबह के वक्त ये तस्बीह पढ़ता है और इस अमल को सवाब की नीयत से करता है, तो अल्लाह ताला उसकी तमाम पिछली ज़िंदगी को इबादत में मशगूल कर देंगे। अल्लाह ताला उसके पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर देंगे। सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए ही की जाए। इबादत शोहरत हासिल करने के लिए, लोगों के सामने दिखावा करने के लिए नहीं होनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह की इबादत में गुजार दिया करते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक देता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में सूरत मुज़म्मिल में फरमाते हैं, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है, ए चादर ओढ़ने वाले नबी, रात में थोड़ा क़याम करें, आधी रात या इससे कुछ कम या इससे कुछ ज़्यादा कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी अताअत की इसने अल्लाह की इताअत की, जिसने मेरी नाफरमानी की इसने अल्लाह की नाफरमानी की। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हम पर जो सुबह का वक्त नाजिल किया है, ये बहुत ही बरकत वाला वक्त है, ये बहुत ही मुबारक वक्त है। इस वक्त में उठकर जो इंसान ये तस्बीह पढ़ लेगा, जो शख्स ये अमल करेगा, अल्लाह ताला तमाम परेशानियों को दूर कर देगा। अल्लाह ताला उसको अपनी बख्शिश का हकदार बना लेगा। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला ने हम पर ये मुबारक साथ इसलिए नाजिल फरमाई है कि हम नेक काम करके दूसरे वक्त, दूसरे महीनों की निस्बत लाखों दर्जे ज़्यादा नेकियां हासिल कर सकें, अपनी बख्शिश के हकदार बन सकें। मोहतरम नाजरीन, हमें अपने आप पर गौर करना चाहिए। हमें चाहिए कि फ़ौरन अल्लाह ताला से सच्चे दिल से तौबा करें और इस मुबारक अमल को करें। इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद आपकी तमाम परेशानियां हल हो जाएंगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस मुबारक अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ और तिलावत को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल में आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। मोहतरम नाजरीन, आइए अब आज के इस वजीफ़े की तरफ चलते हैं। जब आप वजीफ़ा पढ़ने का इरादा करें तो सबसे पहले 3 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। आपने अच्छे तरीके से ठहर ठहर कर पढ़ना है। इसके बाद आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। आप कोई सभी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें
تو اس کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد فوراً آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کے اوپر لاکھوں کا قرضہ ہے، آپ قرض سے نجات چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے پاس اپنا ذاتی گھر نہیں ہے، آپ اپنا ذاتی مکان چاہتے ہیں تو آپ اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لیں۔ اولاد نافرمان ہے، نافرمان شوہر ہے، اس کے لیے یہ عمل کر لیں۔ الغرض آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی رکا ہوا کام ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی مجرب صفاتی نام ہیں۔ آپ نے ان دونوں ناموں کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک ذاتی نام اور ایک صفاتی نام ہے، یا اللہ یا عزیزو، یا اللہ یا عزیزو، یا اللہ یا عزیزو۔ یہ آپ نے دونوں کو ملا کر ایک تصور ہوگا۔ اس طرح سے اس وظیفے کو آپ لوگ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں گے، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ اس وظیفے کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ پہلے نمبر پر یا اللہ یا عزیزو کو اچھی طرح گن کر 41 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ وظیفہ آیت الکرسی کا وظیفہ ہے۔ آیت الکرسی تقریباً ہر مسلمان کو زبانی یاد ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے آیت الکرسی 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ جب آپ آیت الکرسی کو بھی 41 بار پڑھ لیں گے تو تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 41 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جب آپ 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو آخر میں جو آپ نے عمل کرنا ہے وہ استغفر اللہ کا ہے۔ آپ نے 41 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے 41 مرتبہ یا اللہ یا عزیزو کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے 41 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد 41 مرتبہ استغفر اللہ کی تکرار کرنی ہے۔ جب آپ نے ان چاروں تسبیحات کو 41 مرتبہ پڑھ لینا ہے، جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں تو آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ نے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے تو آپ نے جتنی دیر اس عمل پر لگائی ہے اتنی دیر آپ نے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ عمل کو مختصر کرنے کی کوشش نہ کریں، عمل کو خوبصورت بنا کر پیش کریں۔ گھر کے اندر تمام فرد اس عمل کو کر سکتے ہیں اور اس عمل کے بعد ساری امت مسلمہ کے لیے دعا مانگیں، مسلم اور غیر مسلم کے لیے بھی دعا مانگیں۔ یہ بہت ہی طاقتور مجرب عمل ہے۔ اس عمل کو کر کے آپ اللہ رب العزت سے جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ میرا اللہ آپ کی دعا کو قبول کرے گا اور آپ کو نواز دے گا۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سمیت تمام ناظرین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ پاک ہم سب کی اور ہم سب کے والدین کی بخشش اور مغفرت فرما۔ آج کے دن تک جتنے بھی مسلمان مرد، عورتیں، بوڑھے، بچے اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، ان سب کی بخشش عطا فرما۔ ہم سب میں سے جو بہن بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ جو کوئی جس بھی مشکل میں مبتلا ہے یا اللہ پاک اس کی اس مشکل کو آسان فرما۔ بالخصوص جن بہن بھائیوں نے کمنٹ میں دعا کے لیے کہا ہے، اے اللہ تجھ سے التجا کرتی ہوں، تو سب کی عاجزی سے اچھی طرح واقف ہے، سب کی پریشانیوں سے اچھی طرح واقف ہے۔ میرے اللہ جو کوئی جس مشکل میں مبتلا ہے، جس بھی پریشانی میں مبتلا ہے، ان سب کی مشکلات پریشانیوں کو حل فرما، اور جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، اور جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کوشش کیا کریں کہ جب بھی دعا مانگی جاتی ہے تو آپ کمنٹ میں آمین لکھ دیا کریں، اس سے آپ بھی دعا میں شامل ہو جاتے ہیں، اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کر دیا کریں۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے اور اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔